मसीह यस्सू के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सब बहनों और भाइयों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। अभी जब हम यहाँ पर बैठे हुए इबादत कर रहे थे तो आप बिलीव करें मैं तकरीबन 22 साल पीछे चला गया। कैसे? जिस दिन मुझे पाक रूह का बपतिस्मा मिलना था वो बड़ी मुश्किल इबादत थी वहाँ पहुँचना, क्योंकि ईद का दिन था, हमने मुरीद के इबादत पे जाना था। तो जब हम बस के अड्डे पर पहुंचे, स्टैंड पर पहुंचे तो पता लगा कि जी सारी गाड़ियां निकल गई हैं, अब कोई गाड़ी नहीं है। हम बड़े परेशान हुए कि ये क्या सिलसिला है, ये क्या परेशानी है, अब हम कैसे मुरीद के जाएंगे, कैसे वहां पर जाकर कलाम सुनाएंगे। तो एक पीछे से लॉरी आई, वो भरी हुई थी, लोगों से लबालब भरी हुई थी, छत भी उसकी फुल थी। उसने कहा छत पे अगर आप चढ़ सकते हैं तो आप छत पे चढ़ जाएं, हम आपको वहां पे ड्रॉप करते जाएंगे, हम आगे जा रहे हैं। तो मेरा दोस्त जो एक साथ था वो बड़ा मम्मी डैडी सा था, उसने कोट पैंट पहना हुआ था। उसने कहा नहीं भाई मैं नहीं छत पे जा सकता, मैं नहीं छत पे जाऊंगा। हमने कहा भाई खुदा के लिए तेरी मेहरबानी, अगर तू ना गया तो फिर हम भी मिस हो जाएंगे। लेकिन उस दिन खुदा ने हमें एक बड़ी जबरदस्त बरकत देनी थी। मैं भी कभी छत पे नहीं चढ़ा था, छत पे चढ़ गए और उतो मुश्किल है, आ गई नेरी, आ गई शापर ही शापर, और हमारे बाल जो थे ऐसे सख्त हो गए, मिट्टी भर गई उसके अंदर। मैंने काली पैंट शर्ट पहनी हुई थी, वो बिल्कुल ऐसे मिट्टी से भर गई और बुरे हालात हो गए। और वही जिसने कोट पैंट पहना हुआ था वो बार बार हमें यही कह रहा था आज खुदा सन बरकत देगा, आज खुदा सन बरकत देगा। जैसे पादी साहब बार बार एक बात आपको दोहरा रहे थे, बिजली को ना देखें, तंग जगह को ना देखें, ये ना देखें कि हम फंस के बैठे हुए हैं। आप अपना ध्यान यीशु मसीह की स्लीब की तरफ लगाएं ताकि खुदावंद की बरकत, खुदा की ब्लेसिंग, खुदा की कुदरत आपकी जिंदगी के ऊपर आकर ठहर जाए। और आप बिलीव करें जब हम उस जगह पर पहुंचे वहां पर खुदा की ज़ूरी छाई थी मुरीद के में, और उन्होंने जाते ही ऐलान किया, इबादत शुरू हो चुकी थी, हम लेट हो गए थे सवारी ना मिलने की वजह से। उन्होंने कहा जिन लोगों के दिल में ये ख्वाहिश है कि वो खुदा के पाक रूह के बपतिस्मा को हासिल करें वो आगे आ जाएं, हम उनके लिए दुआ करना चाहते हैं। और जैसे ही उन्होंने लोगों पर हाथ रखना शुरू किए लोग पाक रूह से भरना शुरू हो गए। मैं भी बिल्कुल एक नया लड़का था जिसने नई ताज़ी तौबा की थी, मैं भी लाइन से लग गया। और जब मैं लाइन में लगा उन्होंने मुझ पर हाथ रख के, खुदा के खादमों ने, हम जितने भी तीनों नौजवान हम पाक रूह से भर गए और हम गैर जुबानों में दुआ करने लगे, हम खुदा की परस्तिश और खुदा की सताइश करने लगे। तो ये मेरी जिंदगी का एक्सपीरियंस है, 22 साल खिदमत का तजर्बा है। जब कभी कठिन और मुश्किल हो जाए, ऐसा भी हो रहा था कि भाई इंद्रियास ने इंतजाम तो बहुत जबरदस्त किया हुआ था, इनके दिल में ख्वाहिश थी कि खुदा के लोग आए बैठे, खाने का इंतजाम इन्होंने पहले से बताया गया की सानू डिशा भी पता नहीं। जब आपको ये लगे कि शैतान मुश्किलात पैदा कर रहा है, जोर मार के जाएं, क्योंकि वही दिन आपकी बरकत का दिन है, उसी दिन खुदा ने आपको ब्लेस करना है, उस बरकत को मिस मत करें। मुझे बहुत खुशी हुई बहावलपुर आके, मैं फर्स्ट टाइम बहावलपुर आया हूं, बल्कि हम तीनों ही फर्स्ट टाइम बहावलपुर आए हैं, और जो चौथे पांचवें भाई हैं ये रहते ही यहाँ पे। हमारे लिए ये बड़ी एक्साइटमेंट है कि हम बहावलपुर में, लाहौर से आकर बहावलपुर में खुदा का कलाम सुना रहे हैं। तो बहावलपुर की कलीसिया को दिल की गहराइयों से हम तीनों खादमीन आपको सलाम पेश करते हैं और आपके लिए बरकत की दुआ करते हैं। आमीन। मेरे साथ निकालिए लूका की मार्फत अंजीली बयान, उसका 15वां बाब, एक बहुत मशहूर पैसेज में आपके सामने पढ़ने के लिए जा रहा हूं। इसकी 11वीं आयत से, लूका की मार्फत अंजीली बयान उसकी 11वीं आयत से लेकर 32वीं आयत तक हम पढ़ेंगे। मैं तेज इसको पढ़ूंगा, ये लंबा पैसेज है। फिर उसने कहा कि किसी शख्स के 2 बेटे थे, उनमें से छोटे ने बाप से कहा, ऐ बाप, माल का जो हिस्सा मुझको पहुंचता है मुझे दे दे। उसने अपना मालो मता उन्हें बांट दिया, और बहुत दिन ना गुजरे कि छोटा बेटा अपना सब कुछ जमा करके दूर दराज मुल्क को रवाना हुआ और वहां अपना माल बदजलनी में उड़ा दिया। और जब सब खर्च कर चुका तो उस मुल्क में सख्त काल पड़ा और वो मोहताज होने लगा। फिर उस मुल्क के एक बाशिंदे के यहाँ जा पड़ा, उसने उसको अपने खेतों में सूअर चराने भेजा, और उसे आरजू थी कि जो फलियां सूअर खाते थे उन्हीं से अपना पेट भरे, मगर कोई उसे ना देता था। फिर उसने होश में आकर कहा, मेरे बाप के बहुत से मजदूरों को इफरात से रोटी मिलती है और मैं यहाँ भूखा मर रहा हूँ। मैं उठकर अपने बाप के पास जाऊंगा और उससे कहूंगा, ऐ बाप, मैं आसमान का और तेरी नज़र में गुनाहगार हुआ, अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं, मुझे अपने मजदूरों जैसा कर ले। बस वो उठकर अपने बाप के पास चला। वो अभी दूर ही था कि उसे देखकर उसके बाप को तरस आया और दौड़कर उसको गले लगा लिया और चूमा। बेटे ने उससे कहा, ऐ बाप, मैं आसमान का और तेरी नज़र में गुनाहगार हुआ, अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं। बाप ने अपने नौकरों से कहा, अच्छे से अच्छा लिबास जल्द निकाल कर उसे पहनाओ और उसके हाथ में अंगूठी और पाँव में जूती पहनाओ
और पले हुए बछड़े को लाकर ज़िबा करो ताकि हम खाकर खुशी मनाएं, क्योंकि मेरा ये बेटा मुर्दा था, अब जिंदा हुआ, खो गया था, अब मिला है। बस वो खुशी मनाने लगे। लेकिन उसका बड़ा बेटा खेत में था। जब वो आकर घर के नजदीक पहुंचा तो गाने बजाने और नाचने की आवाज सुनी और एक नौकर को बुलाकर दरियाफ्त करने लगा कि ये क्या हो रहा है। उसने उससे कहा, तेरा भाई आ गया है और तेरे बाप ने पला हुआ बछड़ा ज़िबा कराया है, क्योंकि उसे भला चंगा पाया। वो गुस्सा हुआ और अंदर जाना ना चाहा, मगर उसका बाप बाहर जाकर उससे मनाने लगा। उसने अपने बाप से जवाब में कहा, देख, इतने बरसों से मैं तेरी खिदमत करता हूं और कभी तेरी हुक्म अदूली नहीं की, मगर मुझे तूने कभी एक बकरी का बच्चा भी ना दिया कि अपने दोस्तों के साथ खुशी मनाता। लेकिन जब तेरा ये बेटा आया जिसने तेरा माल मता कस्बियों में उड़ा दिया, तो उसके लिए तूने पला हुआ बछड़ा ज़िबा कराया। उसने उससे कहा, बेटा तू तो हमेशा मेरे पास है और जो कुछ मेरा है वो तेरा ही है, लेकिन खुशी मनाना और शादमान होना मुनासिब था, क्योंकि तेरा ये भाई मुर्दा था, अब जिंदा हुआ, खोया हुआ था, अब मिला है। आमीन। इस कहानी को आप सब जानते हैं, इस कहानी से आप वाकिफ हैं। आपने इसको कई बार खुद भी पढ़ा होगा, कई बार इसको सुना भी होगा और कई बार ये आपको लिखा हुआ भी टेक्स्ट की सूरत में आपके मोबाइल में आया होगा। इस कहानी के अंदर 3 किरदार बड़े अहम हैं। एक बाप है और उसके 2 बच्चे हैं। ये बाप बड़ा मेहरबान है। मैं आपको बताना चाहता हूं, इस कायनात के अंदर एक खुदा है जिसने इस कायनात को तख्लीक किया है। वो मेरा और आपका आसमानी बाप है। याद रखें, मेरा और आपका आसमानी बाप बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाला, तरस खाने वाला है। वो आपसे प्यार करता है। इस कहानी का जो पहला किरदार है वो बाप है और ये बाप मोहब्बत करने वाला बाप है। आप अपने आप को ये बात आज बावर करवाएं कि जिस खुदा पर मैं ईमान रखती हूं, जिस खुदा पर मैं ईमान रखता हूं, वो मुझसे मोहब्बत करता है, वो मुझसे प्यार करता है, वो मेरी फिक्र करता है, उसने मुझे बनाया है। आमीन। दूसरा किरदार एक ऐसे नौजवान का है जो आज कलीसियाओं में भरे पड़े, जो खुद सर हैं, जो अपने बाप के घर में रहते हैं लेकिन वो अपने बाप से खुश नहीं। वो चर्च के अंदर तो हैं लेकिन उनका दिल खुदा की तरफ लगा हुआ नहीं। वो गुनाह की जिंदगी गुजार रहे हैं, उनका दिल गुनाह की तरफ दौड़ता है, उनकी रविशें अच्छी नहीं है, उनका किरदार अच्छा नहीं है, उनके मुंह का कलाम अच्छा नहीं है, उनका खाना पीना अच्छा नहीं है, उनका सोचना अच्छा नहीं है, उनका सुनना अच्छा नहीं है, उनका देखना अच्छा नहीं है। वो गुनाह की दलदल के अंदर धंसते चले जा रहे हैं और अपनी ख्वाहिशों के गुलाम हैं। लेकिन मेरे अजीजों, खुदा के कलाम में इस नौजवान की कहानी डिटेल से बयान की गई है। पहला किरदार बाप का है, दूसरा किरदार इस खुद सर बेटे का है जो गुनाह आलूदा जिंदगी के अंदर जिंदा है, और तीसरा किरदार एक ऐसे मसीही का है जिसने तौबा भी कर ली, बपतिस्मा भी ले लिया, लेकिन खुदा की बरकत को कभी इंजॉय ना कर पाया। चर्च में ही बैठा हुआ है, हर प्रेयर मीटिंग में भी आता है, कलाम भी सुनता है, लेकिन उसके अंदर शादमानी ही कोई नहीं। ये 3 किरदार हैं इस कहानी के। छोटा बच्चा जो गुनाह की हालत में है वो अपने बाप से कहता है, जो कुछ मेरा बनता है, जो कुछ मेरा बनता है वो मुझे दे ताकि मैं यहां से जाऊं, मैं यहां नहीं रहना चाहता। याद रखें, कभी भी कोई गुनाहगार उस जगह पर नहीं जाता जहां पर उसे नजर आता है कि यहां पर खुदा के लोग हैं या यहां पर खुदा की हजूरी है, क्योंकि जो गुनाह उसके अंदर बसा हुआ है वो उसको खुदा की हजूरी में जाने से रोकता है। वो 100 बहाने उसके सामने, उसके अंदर के गुनाह, उसके अंदर जो शैतान की तस्वीरें हैं वो उसको 100 बहाने बता देती हैं। ओहो लाइट नहीं, तेरे कपड़े इस्त्री नहीं, रहन दे, गैस नहीं आंडी, तू तो चाह भी नहीं पीती, तेरा थकेवा नहीं लथिया, रहन दे, बारिश बड़ी होंडी, चिक्कड़ बड़ा हो गया, रहन दे, है जी, बिजली नहीं आंडी, रहन दे, 100 बहाने, तू तो बच्चे ट्यूशन लैन जाना, रहन दे, तेरी बीवी तेरे सुबह लड़ी सी, छठ पर दुआ तक जा करना, रहन क्यों जी, इस लिस्ट को जितना मर्जी लंबा कर ले, रहन दे, रहन दे, रहन दे। और लोग रुक जाते हैं। चर्च ना आने के 100 बहाने हैं, और अगर उसके मुतबादल हमने सालगिरह पर जाना हो तो हमारे पास जाने के 100 बहाने। लै वो मेरी भैन वो बंदे नूं कहंदी चर्च पे जाए, वो कहे मेरे कपड़े इस्त्री नहीं, लेकिन सालगिरह तो उन्हें बंदे नाल लड़ पैना, उन्हें कहना ले असीं कपड़े वहां चले हैं, साडा रिश्ता कोई नहीं उहदे नाल, मैं तो जावांगी, तुसी जाना है ते जाओ, नहीं जाना ते ना जाओ, मैं आपे रक्षे चली जाऊंगी, नवां सूट। और फिर एक दूसरे को फोन करते हैं, तुहाडे कोल लाइट आ रही, वो कहंदी इत्थे नहीं इस्त्री, ते मैं अपनी भैन दे घर जग कर लांगी, लेकिन मैं जावांगी। शैतान जो है वो 100 बहाने आपको घड़ के दे देगा कि खुदा की हजूरी में ना जा, खुदा के साथ ना रह, खुदा के लोगों की संगत में ना बैठ। यही आवाजारी इस नौजवान को भी थी। वो कहता था क्या है, हर वक्त मेरे घर में दुआ होती रहती है, प्रस्तिश करते रहते हैं, गीत गाते रहते हैं, ये क्या मुसीबत है। उसने कहा एक ही दफा सारा मालूमात इकट्ठा करूं, पैसे लूं और यहां से जाऊं। और उसने अपने बाप से कहा कि माल का जो हिस्सा मेरा बनता है वो मुझे दे दे। इस कहानी से मैंने एक चीज सीखी है कि खुदा अपना सूरज नेकों बदों दोनों पर चमकाता है। ये खुद सर बच्चा, गुनाह आलूदा जिंदगी गुजारने वाला बच्चा भी अपने बाप की नजर में अच्छा ही था, उसका बाप उससे मोहब्बत करता था और वो ये उम्मीद लगाता था कि कभी तो मेरा बेटा राह रास्त पर आएगा।
لیکن اس نے اپنے باپ سے پیسہ لیا، مال لیا، اور اپنا مال کہاں اڑایا؟ اس نے جا کے کسبیوں میں. مطلب جو گناہ اس کے اندر تھا، اس نے کہا پیسہ میرے پاس آ گیا، اب میں رج کے وہ گناہ کروں. اور اتنے لوگ اس کے پیچھے لگ گئے جو اس کے دوست بن گئے جھوٹ موٹ کے. جب آپ کا پیسہ آتا ہے نا، کئی خوش آمدی آپ کے پیچھے لگ جاتے ہیں. کہندا پا توں جڑی گل کرنا نا، تیرے نال بیڑا مینوں بڑا چنگا لگدا. پا بھی اگوں تڑ جاندا، بناؤ بھائی چاہ، جا منڈیا کیک لے گیا، کیونکہ اس نے اس کی خوشامد کر دی. خوشامد کر کر کے وہ پیسے اینٹتے ہیں. پا میری بیوی بڑی بیمار ہے، پیسے کوئی نہیں ہے. کہندا پتر میں مر گیا، اے لے پھڑ. اور وہ اس سے پیسے لیتے رہتے ہیں. جدو پا دے پیسے مک گئے تو پھر کیڑا پا؟ پھر کہندے نے جا، تو نہیں میرا پا، ہن جا، کیونکہ تیرے کو پیسے مک گئے. اس شخص کے پاس پیسہ جب تک رہا، دوست اس کے آگے پیچھے، محفلیں سج رہی ہیں، شرابیں چل رہی ہیں، الٹے کام ہو رہے ہیں، گالیاں بک رہے ہیں، نشے میں دھوت ہیں، ایک دوسرے کو چھیڑ رہے ہیں، مذاق بازی ہو رہی ہے. لیکن جیسے جیسے اس کے پیسے کم ہونے شروع ہوئے، دوست بھی غائب ہونا شروع ہو گئے. کہندا یار وہ آج آئے ہی نہیں، وہ آج آئے ہی نہیں. پھر کوئی بھی نہیں آیا. جیب خالی ہو گئی. اب جان کے لالے پڑ گئے. بھوکا رہنے کی عادت نہیں تھی اس کو، گندے کپڑے پہننے کی عادت نہیں تھی اس کو. اس کے باپ کے گھر میں بہترین پوشاک اس کو ملتی تھی، ٹائم پہ کھانا ملتا تھا، نوکروں کے اوپر چڑھ چڑھ کے باتیں کرتا تھا کہ آج تو نے نمک زیادہ ڈال دیا، آج تو نے مرچیں کم ڈال دی. لیکن پھر نہ کم نمک والا ملا، نہ زیادہ مرچ والا ملا، اس کو پھر کھانا ہی نہیں ملا. اور پھر کلام میں لکھا ہے کہ وہ ایک شخص کے ہاں جا پڑا، اور اس کو ڈیوٹی کیا ملی کہ سوروں کا اس نے انتظام کرنا تھا. کن کا انتظام کرنا تھا جی؟ سوروں کا انتظام کرنا تھا کہ بھئی ان کو تو نے صاف ستھرا رکھنا ہے، ان کے کھانے کا انتظام کرنا. تو ہوا کیا کہ سور چرانے لگا، ان کو نہلانے لگا، ان کے کھانے کا انتظام کرنے لگا. لیکن اب لالچ اس کے دل میں کیا تھا کہ جو کھانا، جو پھلیاں سور کھاتے ہیں، کاش یہ پھلیاں کھانے کو مجھے بھی مل جائیں، کاش یہ پھلیاں کھانے کو مجھے بھی مل جائیں. اپنے باپ کے گھر میں بہت اچھا تھا، بہترین خوراک کھاتا تھا، لیکن اس نے اپنے باپ کے گھر رہنا پسند نہ کیا. میں نے بہت سے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو خداوند کے پاس آئے، خداوند نے ان کی زندگی کو بہترین بنا دی، عزت بنا دی. زبور 20 میں ہم گاتے ہیں عزت تیری بداوے گا یعقوب دا خدا. وہ بڑے نامور لوگ بن گئے، لیکن تھوڑے دنوں کے بعد ان کا ذہن چونکہ چینج نہیں ہوا تھا، ان کے ذہن میں وہی باتیں دوبارہ آنے لگیں، وہی دوستوں نے دوبارہ گھیر لیا، وہ پھر اپنی پرانی لائف میں چلے گئے اور انہوں نے اپنا حال پہلے سے بھی زیادہ بدتر کر لیا. اس شخص کے بارے میں تصور کیجئے، یہ اپنی زندگی کو کہاں لے آیا. بہت سے لوگ کہتے ہیں ہمارے گھر میں دعا ہوتی ہے جی، میں بڑا تنگ. ایک بھائی نے مجھے یہ کہی بات، اس نوجوان نے کہا جی میرا ابا تے کہندا ابا دعا ہی کر دے رہو، میں تو تنگ پیا ہوں اپنے بیت. لیکن اس کو پتہ نہیں تھا کہ میرے باپ کی یہ سوچ کس قدر فائدہ مند ہے ہمارے لیے، ہمارے گھر میں اس سے کتنی بلیسنگ آئے گی، کتنی برکت آئے گی. اور اس نے جا کر ان کو کھانا کھلانا شروع کر دیا اور ان کی پھلیوں پر نگاہ رکھتا تھا. لیکن لکھا ہے کہ وہ مالک دیتا نہیں تھا، اس کو پھلیاں نہیں دیتا تھا. اور ایک دن کیا ہوا، ایک دن وہ ہوش میں آیا. جب بھوک اس کے اندر اس قدر بھر گئی، آنکھیں اس کے اندر دھنس گئی، ہلکے پڑ گئے آنکھوں کے نیچے، کپڑے اس کے پھٹ گئے، بدبو سے آنے لگی. سور کے کبھی آپ کبھی پنجرے میں جائیں، آپ کے بھی میں نے چڑیا گھر دیکھا یہاں پہ. جب ہم آ رہے تھے تو چڑیا ہاتھی باہر ہے سن، پتھر دے ہاتھی تھے. میں کہ چڑیا گھر، تو میں نے ان سے پوچھا انکل سے، میں نے کہا انکل جی چڑیا گھر ہے؟ کہنا جی جتھے باہر ہاتھی باندر ہونا تھے چڑیا گھر ہی ہونا. تو چڑیا گھر یہاں پہ بھی ہے. اگر یہاں پہ سور ہے تو اس کے پنجرے کے پاس ذرا تھوڑی دیر کھڑے ہو کے دیکھیں، آپ کو اسمیل آئے گی، بدبو آئے گی، کیونکہ وہ گند میں رہنے والا جانور ہے، کیچڑ میں خوشی محسوس کرتا ہے. مڈ کے اندر، کیچڑ کے اندر رہنا اسے اچھا لگتا ہے. تو وہ ان سوروں میں رہتا تھا جن کے جسم سے پسند اٹھتی تھی، بدبو اٹھتی تھی، اور اس کے اپنے کپڑوں میں بھی وہ بدبو بھر گئی تھی. اس کو اپنے آپ سے آوازاری ہوتی ہو گئی. ایک دن وہ رویا، اس نے اپنی زندگی کے بارے میں سوچا، میں اپنی زندگی کو کس عذاب میں ڈال چکا ہوں، میں اپنے آپ کو کہاں لے آیا ہوں. میں تو اچھا خاصا تھا، مجھے وہاں پہ دعا کرنی پڑتی تھی، کلام پڑھنا پڑتا تھا، اپنے باپ کے بنائے ہوئے اصولوں کے مطابق زندگی گزارنی پڑتی تھی. یاد رکھیں، اگر آپ خدا کے بنائے ہوئے اصولوں کے اندر نہیں رہیں گے تو آپ بے ترتیب زندگی گزاریں گے جس کا کوئی انجام نہیں ہوگا. خدا کے کلام میں رہنے کا مطلب ہے خدا کے بنائے ہوئے اصولوں کے اندر رہنا. اور جب ہم خدا کے بنائے ہوئے اصولوں کے اندر رہتے ہیں، ہم ترقی کرتے ہیں. جس معاشرے کے اندر قوانین کی بالادستی نہیں ہوتی، وہ معاشرے گر جاتے ہیں، وہاں انصاف نہیں ہوتا. اگر آپ روڈ کے اوپر لگے ہوئے جو سگنلز ہیں ان کی پاسداری نہیں کریں گے، روڈ ایکسیڈنٹ ہوں گے. سگنلز اس لیے لگائے گئے ہیں تاکہ جب ریڈ لائٹ ہو تو آپ رک جائیں، جب گرین ہو تو آپ چل پڑیں. جو لوگ اس کی پاسداری نہیں کرتے ان کے چلان بھی ہوتے ہیں، اور وہ ایکسیڈنٹ بھی، اپنا بھی نقصان کرتے ہیں، دوسروں کا بھی کرواتے ہیں. اسی طرح جو لوگ خدا کے قوانین کے مطابق زندگی نہیں گزارتے، ان کی زندگی کے اندر ابتری ہوتی ہے. اس نوجوان کی زندگی میں ابتری تھی، لیکن یہ وقت تھا کہ اپنی زندگی پر غور کریں. یہ اپنی زندگی پر غور کریں. اور لکھا ہے اس نے ہوش میں آ کر، کس میں آ کر جی؟ اس کا مطلب ہے کہ پہلے وہ ہوش میں نہیں تھی. گناہ نے اس کی مت مار دی ہوئی تھی.
اور اسے لگتا تھا کہ میں جس عیاشی میں زندگی گزار رہا ہوں یہ میری جوانی کا تقاضا ہے. لیکن جو شخص اپنی جوانی میں خداوند کے پاس آ جاتا ہے وہ اپنے بڑھاپے کو محفوظ کر لیتا ہے. جو بندہ اپنی جوانی خدا سے دور رہ کر گزارتا ہے اس کا بڑھاپا رل جاتا ہے. وہ اپنے بڑھاپے میں تباہ حال زندگی گزارتا ہے. میں نے اپنی 42 سالہ زندگی کے اندر ان گنت ایسے بزرگوں کو دیکھا ہے جن کو نہ کھانے کو روٹی ملتی ہے, نہ ان کو بچے اپنے گھر میں اتارنے کے لیے تیار ہیں. وجہ کیا ہے کہ انہوں نے اپنی ساری جوانی خدا سے دوری گزاری تھی اور آج وہ اس کا خمیازہ بھگت رہے ہیں. اس وقت میں وہ کہتے تھے او پاجی دعا کرنا تہاڈا کام ہے, اے ساڈا کام نہیں. بھائی صاحب تسی چرچ لاندے جے نا, تسی دعا کردے تو کری جاؤ دعا. تہاڈا کام دعا کرنا ہے, میرا کام حکا پینا تے گالاں کڈنا, تے میں تے کڈاں گا. اور وہ گالیاں نکالتا رہا, حکا پیتا رہا, لڑائیاں کرواتا رہا, تاش کھیلتا رہا اور جوا کھیلتا رہا. آج اس کے بچے اس کو عزت دینے کے لیے تیار نہیں, کیونکہ اس نے اپنی جوانی میں خدا کو رسپیکٹ نہیں دی تھی. ہوش میں آیا, اس نے کہا میں اپنے باپ کے گھر میں واپس جاؤں گا. آج سے 22 سال پہلے میری زندگی کا حال بھی ایسا ہی تھا. میں ایک ناکام حال نوجوان تھا, ناکام زندگی گزار رہا تھا. 98 میں میری والدہ کی ڈیتھ ہوئی, جنوری میں 98 میں 7 ماہ کے بعد جنوری میں میری والدہ کی ڈیتھ ہوئی اور اگست کے اندر میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی. میری ایک چھوٹی بہن تھی, وہ 9 ماہ کی تھی, اس کو پولیو ہو گیا اور وہ 2008 میں خداوند میں سو گئی. ہم 4 لوگ تھے, 4 میں سے 3 مر گئے. اور استثنا کی کتاب میں لکھا ہے تو سدا لٹتا ہی رہے گا, تو اندر آتے ہوئے بھی لانتی ہوگا, تو باہر جاتے ہوئے بھی لانتی ہوگا, تیرا ٹوکرا اور تیری کٹوتی دونوں لانتی ہوں گے. کیوں؟ کیونکہ تو میرے احکامات کو رد کر دے گا. اور ہمارے ساتھ بھی یہی تھا. آج بہت سے نامی مسیحی پھر رہے ہیں, نہ وہ چرچ جاتے ہیں, نہ وہ دعا کرتے ہیں, نہ وہ کلام پڑھتے ہیں, نہ وہ پرستش کرتے ہیں, نہ انہوں نے توبہ کی ہے, نہ یسوع مسیح کا خون ان پر ہے, نہ خدا کا پاک روح ان کے اندر ہے, نہ خداوند کے فرشتگان ان کے چوگرد ہیں. کیونکہ کلام میں لکھا ہے خدا سے ڈرنے والوں کے چوگرد اس کا فرشتہ خیمہ زن رہتا ہے. تو جو نہیں ڈرتے خدا سے ان کے چوگرد فرشتہ نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس ڈیوائن پروٹیکشن نہیں ہے. لیکن وہ لوگ جو خداوند میں ہیں ان کے پاس ڈیوائن پروٹیکشن ہے. اور ہمارے اوپر نہ ڈیوائن پروٹیکشن تھی, نہ ہمارے پاس خدا کا پاک روح تھا, نہ یسوع کا خون ہم پر تھا, نہ ہم نے توبہ کی تھی, نہ ہم خدا کا کلام پڑھتے تھے, نہ ہم چرچ جاتے تھے. ہماری زندگی برائیوں کے اندر گزر رہی تھی, لاپرواہی کے اندر گزر رہی تھی. آج بہت سے مسیحی لاپرواہ ہیں, انہیں پتہ ہی نہیں کہ ہم اپنی زندگی کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. میں آپ کو بات بتاؤں, اگر یہاں پہ کسی کو پتا چل جائے کہ آپ میں سے کسی کو کینسر ہے, سپوز میں نہیں پتا چل جائے کہ مجھے کینسر ہے, میرا خیال ہے میں پیناڈول کھا کے سو جاؤں گا. بتائیں مجھے, اگر مجھے ڈاکٹر بتا دے کہ آپ کو کینسر ہے تو میں کہوں آفتاب بھائی ذرا پیناڈول تک بارو 2 لے آ دو اور 2 پیناڈول کھا کے میں سو جاؤں. میں ایسا نہیں کروں گا, میں ڈائریکٹ کینسر ہاسپٹل پہنچوں گا, شوکت خانہ میں جا کے اپنا ایگزامن کرواؤں گا کہ میرا کینسر کس حد تک پہنچا. مجھے اور آپ کو, اس پوری دنیا کے اندر جتنے بھی انسان بستے ہیں سب کو گناہ کا کینسر لاحق ہے, لیکن کوئی اس پر دھیان دینے کے لیے تیار نہیں. جس کو تو یہ پتا چل جاتا ہے کہ گناہ کی بیماری بڑی مہلک ہے, سنیں یہ بات, اس بات کو غور سے سنیں. جس کسی کو یہ پتا چل جائے کہ مجھے گناہ کا مرض لاحق ہے تو میں گارنٹی دیتا ہوں آپ کو پوری دنیا کے اندر کسی کے پاس بھی گناہوں کا علاج نہیں ہے. کوئی انسٹیٹیوٹ ہے جہاں پہ آپ نے بورڈ لگاؤ دیکھو یہاں پر گناہوں کا علاج کیا جاتا ہے, براہ کرم تشریف لائیں اور فری اپنے گناہوں سے رہائی پائیں. میں لاہور میں رہتا ہوں جو اس وقت ایڈوانس سٹی ہے پنجاب کا. لاہور کے اندر بھی کوئی ایسی کلینک نہیں, ایون کہ امریکہ کے اندر, کینیڈا کے اندر, یورپ کے اندر کہیں کوئی ایسی کلینک موجود نہیں جہاں پر یہ دعویٰ کیا جائے کہ ہم آپ کے گناہوں کو دھو سکتے ہیں. اگر دنیا کے اندر اگر کہیں بھی گناہ کا علاج موجود نہیں, گناہ سے رہائی کا آپ کو کوئی یقین نہیں دے سکتا, یقین دہانی نہیں دے سکتا, تو پھر ہم کیا کریں؟ سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے. پھر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, ایک گیت کچھ سال پہلے آیا تھا, مرض گناہ کا علاج ساری دنیا میں کسی کے پاس نہیں, صرف یسوع مسیح ہے ایسا طبیب جو گناہ کا علاج بھی کرتا ہے. ہاللیلویا. سو میرا اور آپ کا یسوع گناہوں سے رہائی دیتا ہے. تو میں آپ کو انویٹیشن دینا چاہتا ہوں, جب آپ یہ بات جان لیں کہ آپ گناہ میں ہیں, آپ کی زندگی گناہ میں ہے, تو پھر فقط ایک ہی ہستی ہے جس کے پاس آنے کی ضرورت ہے, وہ یسوع ہے. یسوع ہی گناہوں سے آزاد کر سکتا ہے. مصرف بیٹا اپنے باپ کی طرف واپس آیا, میں بھی واپس آیا کیونکہ میں اپنی فیملی کھو بیٹھا تھا, میں اپنی فیملی کھو چکا تھا. میرے باپ کو ٹیوبرکلوسس ہو گئی, ٹی بی ہو گئی, انہیں گلے کی ان کے نگلنے کی صلاحیت ختم ہو گئی اور وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گیا. میری والدہ کی دماغ کی نس پھٹ گئی, ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے ان کی بھی ڈیتھ ہو گئی. میری بہن جو تھی 9 ماہ کی, اس کو پولیو ہو گیا تھا, اس کا پورا جسم توڑ مڑ گیا تھا, وہ چل پھر نہیں سکتی. لیکن ہم خداوند کی طرف نہیں آئے. یہ کتنی حیرت انگیز بات ہے کہ شیطان ہمیں رکیتا جاتا ہے, دباتا جاتا ہے, تباہ و برباد کر دیتا ہے, لیکن ہم خدا کی طرف نہیں آتے. ہم اس سے بھی ایک غلط کام کرتے ہیں, ہم پیروں فقیروں کے پاس جانا شروع کر دیتے ہیں, بابوں کے پاس جانا شروع کر دیتے ہیں. کسی بابے سے چپیڑ کھا رہے ہیں, کسی بابے کو سر چ بوکر مروا رہے ہیں, کوئی بابا سانو تونی دے رہا ہے, کوئی بابا ساڈے کو خرگوش منگا رہا ہے, کوئی کالے مرغے منگا رہا ہے. ہم پاگلوں کی طرح جا رہے ہیں ان کے پاس اور ان کی
रिक्वायरमेंट्स पूरी कर रहे हैं, हाथ से पैसे दे रहे हैं, लेकिन हमें अफाका नहीं हो रहा, क्योंकि हमारा इलाज उनके पास है ही नहीं, हमारा इलाज यीशु के पास है। और मैं अपने बाप के साथ रहकर टीबी का शिकार हो चुका हूं, मुझे नहीं ये पता था, लेकिन हुआ ये कि मुझे खून की उल्टियां आने लगी और मैं सूख के कांटा हो गया। और सब मुझे कहते थे तुझे क्या हो गया, तुझे क्या हो गया। मुझे पता था कि मैं मर रहा हूं। जब मैं खून की उल्टी करता था, आप बिलीव करें, मुझ पर दहशत तारी हो जाती। किसी को अगर खून की उल्टी आए यहाँ पे, सारे एकदम उधर इकट्ठे हो जाएंगे, क्यों आते नहीं, क्योंकि ये काम ही ऐसा। खून की उल्टी जब मुझे आई तो मैं इस कदर लरस गया, घबरा गया, क्योंकि मेरे माँ बाप पहले ही मर चुके थे और मेरी बहन जो थी वो मेरे ताया जी के पास रहती थी, वो मुझसे दूर थी। मुझे ये एहसास हुआ कि माँ बाप मर गए, अब मैं भी मर जाऊंगा और मेरी अपाहिज बहन अकेली रह जाएगी। कई बार हम होश में आने में बहुत देर कर देते हैं। मेरे लोग अदम मार्फत की वजह से हलाक हुए। हमारी हलाकत की वजह अदम मार्फत है, हमें पता ही नहीं कि हम किस राह पर चल रहे हैं। लेकिन आज हमें होश में आने की जरूरत है। मैं बहावलपुर में आप सब बहन भाइयों से इल्तमास करना चाहता हूं, अपनी राहों पर गौर कीजिए, अपनी जिंदगी पर निगाह कीजिए, अपने आप को देखिए कि आप कहां पर खड़े हैं। अगर आपकी जिंदगी में गुनाह है, सिन है, नशाबाजी है, लड़ाई झगड़े हैं, बिद्दतें हैं, ऐब जोइयां हैं, लूट खसूट है, तो आप अपनी जिंदगी आज खुदावंद को दे सकते हैं, आप तौबा कर सकते हैं। वो आज आपको नया बना के यहां से भेजेगा। आमीन। क्योंकि सिर्फ वही नया बनाने की सलाहियत रखता है। मुशर्रफ बेटे ने वापसी का रुख किया, नाउमीदी उसके अंदर थी, शर्मिंदगी बड़ी थी, मेरे अंदर भी थी। डॉक्टर ने कहा आप थोड़े दिनों के मेहमान हैं, आपके फेफड़े खत्म हो चुके हैं, आपकी आंतों में सुराख है। और आप बिलीव करें, जब मैं पानी पीता था मुझे ऐसे लगता था मैंने जहर पी लिया, मुझसे बर्दाश्त नहीं होता था। प्यास बहुत लगती थी, लेकिन पानी पीते हुए डर लगता था। और फिर हुआ ये कि रात को जनवरी 99 में रात को 1:30 बजे मेरी तबीयत इस कदर ज्यादा खराब हुई कि मैंने फैसला किया कि मैं ट्रेन के नीचे आके अपनी जान को खत्म कर दूं। और जहां पर हम रहते हैं वहां पर रेलवे ट्रैक है। मैं अपने मामू के घर में रहता था गड़ी शो में, वहां से चल के मैं उस जगह पर आया जहां मेरा एक चाचा रहता था। वो अकेला था, उसकी शादी नहीं हुई थी उस वक्त। तो उसने मुझे कहा कि तू इधर क्या लेने आया है। मैं अपने मामू के घर से प्लान बनाया था कि मैं रात को जब ये सोया होगा चुपके से दरवाजा खोलूंगा और जाके रेलवे ट्रैक पर लेट जाऊंगा, ट्रेन मुझे काट जाएगी, सुबह इसको पता चलेगा कि मैं मर चुका हूं। उसने कहा मैं तो मुरीद के जा रहा हूं, जिस इबादत का मैंने पहले जिक्र किया। उसने कहा मैं तो मुरीद के जा रहा हूं इबादत पे, तो तू यहाँ पे क्या कर रहा है। मैंने कहा नहीं मैं यहीं रहूंगा, मैं आपसे मिलने आया। उसने कहा चलो फिर तुम रात यहीं रहो, मैं सुबह आकर तुमसे वापसी पर मिलूंगा। मुझे ये पता था कि सुबह ये मुझे कहाँ मिलेगा, सुबह मैं होऊंगा ही नहीं। शैतान मुझे इस कदर नाउमीद कर चुका था। आज बहुत से लोग खुदकुशी कर लेते हैं, अपने बच्चों को अपने हाथों से जहर दे देते हैं, खाने के अंदर जहर मिला देते हैं, क्योंकि उनके पास उम्मीद कोई नहीं, उनके पास उम्मीद है जहां कोई नहीं। आज दुनिया दुखों के अंदर पड़ी है। ऊंची बिल्डिंग से लोग छलांग मार देते हैं, ट्रकों के आगे आ जाते हैं, ट्रेनों के आगे आ जाते हैं, खुदकुशी करके अपने आप को गोली मार लेते हैं, जहर दे देते हैं, फांसी ले लेते हैं, अपनी जिंदगी को खत्म कर लेते हैं, क्योंकि उनके पास जिंदा रहने का कोई जवाब नहीं। आज बहुत सी दुनिया दुखों के अंदर है। गुनाहों ने इस कदर उन्हें दबा दिया कि उनकी जिंदगी को एमलेस कर दिया। और उस रात मैं जाकर वहां पर लेट गया और मैं ट्रेन का इंतजार करने लगा। मैं रो रहा था, मेरे पास कोई मकसद नहीं था जिंदा रहने का। मैं बेमकसद नौजवान था। आज बहुत से लोग बेमकसद हैं, सोए पड़े हैं तो सोए हुए हैं। अम्मी कहती पुत्र उठ जा, कहता मैं सुता है, सोया, मकसद ही कोई नहीं। उन्हें उठ के खाना खाना है, बाहर जाना है, 4-5 व्हाट्सएप करने ने, 2-4 तस्वीर अपलोड करनी, फिर आके उन्हें सो जाना। टेंट ओदी कित्थे जान डई है, मोबाइल जेब नाल वड्डा मोबाइल है ओदा। ਉਹ ਮੈਂ ਕਹਾ ਭਾਈ ਤੇਰੇ ਮੋਬਾਈਲ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾ ਤੇਰੀ ਕਲਾਬਾਜ਼ੀ ਲੱਗ ਜੇ, ਅੱਗੇ ਪਾ ਲੈ। ਪੈਂਟ ਛੋਟੀ, ਜੇਬ ਵੀ ਛੋਟੀ ਤੇ ਮੋਬਾਈਲ ਐਡਾ ਵੱਡਾ, ਅੱਧਾ ਅੰਦਰ ਤੇ ਅੱਧਾ ਬਾਹਰ। कोई मकसद नहीं, कोई पता नहीं किधर जा रहे हैं। बदतमीजियां, लड़ाई झगड़े, माँ बाप का कहना नहीं मानना, काम काज कोई नहीं करना। बूढ़ा बाप साइकिल पे काम के लिए जा रहा है, जवान पुत्र अंदर रजाई च निगाह होकर सोता है। ये शर्मनाक हकीकतें हैं जिनको आज कलीसियाओं ने पकड़ रखा है। बहन स्टाफ नर्स है, भाई किक मारता है, स्टार्ट करता है, बहन को छोड़ के आता हॉस्पिटल, वापसी पे उसको लेने भी नहीं जाता, इतना बेशरम है। मां कहती जा पुत्र तू भैन सवेरे छड्ड आया वापस, कहता मैं कोई नहीं जाना, मैं आडा मुलाजम लगा होता, ओ उसी की कमाई की रोटी तू खा रहा है। एमलेस जिंदगियां, पता कोई नहीं कहां जा रहे हैं, ना दुआ का पता ना जिंदगी का पता है। और उस रेलवे ट्रैक पर मैं रो रहा था, क्या मकसद है मेरी जिंदगी का। एक आवाज मेरे अंदर से उठने लगी, उस आवाज ने मुझे कायल किया। उसने कहा बेटा जिस खुदा से तू गिला कर रहा है, क्या तू कभी उसके पास आया, क्या तू उसे जानता है, क्या तू कभी उसके ज़ूर झुका। और मेरे अजीजों, उस आवाज ने मुझे कायल कर लिया कि मैं आज तौबा करूं। पहले तो मैं अफसुर्दगी के आंसू रो रहा था, उसके बाद मैं अपने पछतावे के आंसू निकाल रहा था। मेरे पास कोई जवाब नहीं था, मैं रो रहा था बस। मेरे अंदर ताकत पहले ही नहीं थी, जनवरी की सर्दी ने वैसे ही मुझे अकड़ा दिया था। मेरे हड्ड पैर जड़े सन आकड़ गए सन और मेरे अंदर हिलने की सकत नहीं थी। और उस आवाज ने मुझे कहा तू तौबा कर, तू अपनी जिंदगी खुदावंद को दे दे। अगर तू अपनी जिंदगी खुदावंद को देगा तू बच जाएगा। तू क्या होगा जी? बच जाएगा। मैंने अपने दिल में दुआ करनी शुरू की। मेरे अंदर बोलने की सकत नहीं थी, मैं इतना ठंड से ठिठर रहा था, बेबस हो चुका था। मैंने जब दिल में दुआ करनी शुरू की तो मैंने अपनी बैक साइड पे एक रोशनी का बहुत बड़ा सर्कल देखा। उस रोशनी के सर्कल के अंदर मैंने खुदावंद यीशु मसीह को देखा। और खुदावंद यीशु मसीह, और
खुदावंद यीशु मसीह उस रोशनी की लाइट में से बाहर आकर मेरे सामने खड़े हो गए, मेरे ऊपर सर पे। उन्होंने कहा, बेटा तूने पहली बार मुझे दिल से पुकारा है, मैं तेरा यीशु हूँ, उठ के खड़ा हो जा, मैंने तुझे शिफा दी है और मैंने तुझे अपने कलाम की खिदमत के लिए चुन लिया है। आमीन। ये 22 साल पहले की कहानी है, 22 साल पहले का वाकया है, और 22 साल गुजरने के बाद मैं आपके सामने तंदुरुस्त खड़ा हूँ। और उस डॉक्टर के पास गया अगले दिन, जिसने मुझे कहा था कि तू 1 हफ्ते के अंदर मर जाएगा। मैं कहा, डॉक्टर साहब मेरा एक्सरा करो। कहता, नहीं इतनी जल्दी दवाई असर नहीं करती। और मैं कहा, जी तुसी तो क्या हफ्ते च तू मर जाना, तो मेरे जल्दी चेक करो। वो कहता, नहीं ओ यार इसको दवाई दो, मुझे टाल रहा था। मैंने कहा, जी आप मुझे ज़रूर चेक करें, मेरा एक्सरा करें। उसने अपने असिस्टेंट से कहा, यार है वही बच्चा जिसके माँ प्यो नहीं मर गए, मेरा बेटा तो एक्सरा कर दे, तसल्ली हो जाएगी। जब वो मुझे एक्सरा रूम में लेके गया, उससे मेरा एक्सरा लिया, उसने एक्सरा डेवलप किया, बाहर लेके आया। उसने कहा, लें सर ये इसका एक्सरा है। उसने उसको अपनी फ्रेम पे लगा के लाइट जलाई तो उसके अंदर 2 ब्रांड न्यू फेफड़े थे। आमीन। यीशु ने मुझे 2 नए फेफड़े दे दिए जो कि गल चुके थे। उसके बाद डॉक्टर के अंदर भी तजस्सुस पैदा, कहता लेट भाई लेट है। मैं कहा, जी की होया? कहता लेट। कहता मैं तेरा अल्ट्रासाउंड भी करना, क्योंकि मेरी आंतों में भी सुराख। उसने जब मेरा अल्ट्रासाउंड किया तो मेरी आंतें भी बिल्कुल नहीं थी, मेरी आंतें तंदुरुस्त हो चुकी थी। मैं हकला के बोलता था सर, मैं इतना ज्यादा हकलाता था कि मैं जैसे अब रवानी, कितनी तेजी से मैंने वाला पढ़ा, इतनी तेजी से तो मैं कभी पढ़ भी नहीं सकता था। मैं पूरे हफ्ते में इतने लफ्ज नहीं बोल सकता था जितने मैंने 2 मिनट में बोले। तो मैं स्कूल में कभी सबक सुनाता ही नहीं था, मैं कॉपियां लिखता था। टीचर कहती, बेटा तू नहीं सुनाना, तू पूरा पीरियड ले जाएगा, तू लिख। मैं लिखता था, बाकी जुबानी सुना रहे होते थे। मैंने कभी सबक सुनाया नहीं जुबानी। लेकिन उसी इबादत में जहां मुझे पाकरू मिला था, बुजुर्ग खादम थे 90 साल के, तो उस नौजवान ने कहा, जिसने कोट पैंट पहना हुआ था, उसने कहा कि सर जी खुदावंद यीशु मसीह की इससे मुलाकात हुई। तो उन्होंने कहा, ये तो ऐसी गवाही है कि इस नौजवान को खुद सुनानी चाहिए। उसने कहा, सर जी ये बोल नहीं सकता, इसकी जुबान अटकती है, और ये अटक जाता तो अटक ही जाता। उसने कहा, बेटा जेड़े यीशु ने तेनू नवे फेफड़े देते ने, जेड़े यीशु ने तेनू नवीं आंदरा देती हैं, और तेनू नवी जुबान नहीं दे सकते। मैंने कहा, जी दे सकता। तो कहना, फिर कादे तो शर्मिंदा हो रहे हैं, उठ के खलो जा। और मैं जब खड़ा हो गया, मैंने बोलना शुरू किया, मैं बोलता ही गया। और मैं अपने साथियों को भी देखने लगा, मैं यार मैं तो कितने भी नहीं अटक रहा। और उस वक्त से आज तक मैं नहीं अटका। आमीन। मैं बोल रहा हूं और खुदावंद की मुनादी कर रहा हूं, गवाही दे रहा हूं कि यीशु जिंदा, उसके पास आ जाओ। और खुदावंद ने मेरे लिए बड़े काम किए। जब हम उसके हाथ के नीचे रहते हैं, लिखा खुदा के हाथ के नीचे फरोतनी से रहो, वो तुम्हें वक्त पर सर बुलंद करे। और मैं एक जगह जॉब करने लगा, माँ बाप तो मर चुके थे, वसीला कोई नहीं था मेरे पास रोटी पानी का। मैंने अपने मामू का घर को भी छोड़ा, मैं बस कलाम पढ़ता रहता था, दुआ करता रहता था। मुझे एक जॉब मिल गई, एक मुस्लिम भाई था। उसने कहा, मुझे लगता है आपको पढ़ने का बड़ा शौक है। मैं कहा, हाँ जी मुझे पढ़ने का शौक है। तो उसने कहा कि आप आगे पढ़ना चाहते हैं? मैं कहा, जी मैं पढ़ना चाहता हूँ, लेकिन मेरे पास वसाइल नहीं है। उसने कहा, अच्छा चलो जाओ किताबें लेके आओ मैट्रिक की और तैयारी करो, पेपर दो। मैंने मैट्रिक के बुक्स ली, तैयारी की, पेपर दिए, पास हो गया। कहना हुण की करना? मैं कहा, FA करना। कहना लिया किताबां, FA दी किताबां लिया, पेपर दिए, पास हो गया। कहता अब क्या करना? मैं कहा, जी BA करना। कहता BA की किताबें लेकर आओ। BA की किताबें मैंने ली, तैयारी की, पेपर दिए, पास होगा। कहता यार वेरी गुड, कमाल, अब क्या करना है? मैं कहा, जी अब MA करना चाहता हूँ। कहता कौन से सब्जेक्ट में? मैं कहा, MA उर्दू। कहता जाओ MA उर्दू की किताबें लेकर आओ। MA उर्दू की किताबें लेकर आया, MA उर्दू की तैयारी की, ऑफिस में बैठ के, किसी ट्यूशन में नहीं गया मैं, सारा दिन मैं बाइबल पढ़ता रहता था। लेकिन जब मैं किताब को हाथ लगाता था, मुझे ऐसे लगता है हलवा है, आई कुछ नहीं। आज के बच्चे कहते हैं सर बहुत मुश्किल सिलेबस हमारा। सुन लो बच्चों जो स्कूल जाते हो, जो पढ़ते हैं, एजुकेशन वेरी सिंपल। अगर आप खुदावंद के हाथ के नीचे हैं, खुदा का कलाम आपके माइंड के अंदर है, तो पढ़ना बहुत आसान है। ये एंजॉयमेंट है, ये वीडियो गेम है। और मेरा बहुत हैरान होता था कि यार तू किसी ट्यूशन ते नहीं जाता, कुछ नहीं करता, तू एंड टाइम ते किताबां लैके आना, पेपर देना, पास हो जाना। हालेलुया। तो मेरे अजीजों, अगर आप खुदावंद में हैं तो आप फतेहमंद हैं। अगर आप खुदावंद से बाहर हैं तो कोई आपको फतेहमंद बना नहीं सकता, शिकस्त आपका मुकद्दर है। फिर तो MA किया, वहां से BTH का कोर्स किया, वहीं से मैंने MDiv किया। अभी भी मैं पढ़ रहा हूं, मुझे पढ़ने का शौक है। मुशर्रफ बेटे ने भी वापसी का रास्ता अख्तियार किया और वो अपने बाप के पास वापस आया। लेकिन यहां पर एक बड़ी खूबसूरत बात है जिस पर आपको गौर करना चाहिए इस कहानी के अंदर। मुशर्रफ बेटा चल के आ रहा था, उसका बाप दौड़ के आया। मैंने पहले आपको बताया था ये बाप मोहब्बत करने वाला है। आप ये ना सोचें कि मैं बहुत बड़ा पापी हूं। यीशु मसीह के खून का एक कतरा, सुने इस बात, यीशु मसीह के खून का एक कतरा और पूरी दुनिया के गुनाह एक तरफ, पूरी दुनिया के गुनाह एक तरफ, यीशु मसीह के खून का एक कतरा एक तरफ। अगर इनको तकड़ी के अंदर डालें तो यीशु मसीह का खून वजनी है। आमीन। दुनिया के गुनाह जाड़े होते, देखो ये खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाह उठा ले जाता है। आमीन।
मेरे अजीजों, ये खुदा का बर्रा आपके गुनाह उठाने के लिए आज यहाँ मौजूद है। अगर आप अपने गुनाह उसको दे दें, इस गंद को अपने साथ ना लेके जाना। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕੂੜੇ ਦਾ ਇੱਕ ਛਾਪਰ ਦੇਣਾ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਘਰ ਲੈ ਜਾਓ। ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੂੜਾ ਸਾਨੂੰ ਫੜਾਈ ਜਾ ਰਹੇ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਕੂੜੇ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਗੰਦਾ ਹੈ। गुनाह जो है ये कूड़े से भी ज्यादा गलीज है, जिसको हम अपने दिलों के अंदर बड़ा छुपा छुपा के रखते हैं। मैं नहीं अपनी भैन नूं माफ करना, मैं और ते मिट्टी पा देती हुई, मैं नहीं सिगरेट छड़ सकता, ਇਹਦੇ बगैर मैं मर जाऊंगा। ये सब कूड़ा है, इसको आज अपने साथ ना लेकर जाएं। अगर आप अपनी सास से लड़ी हुई हैं तो इत्थे कूड़ा सुट जाओ। अगर सास अपनी नूं ना लड़ी हुई है तो अम्मा जी कूड़ा सुट जाओ इत्थे। और उसका बाप जब उसको देख रहा था, उसका दिल मोहब्बत से भर गया। मेरा ये वो बेटा है जिसको मैंने शहजादों की तरह रखा हुआ था, आज ये फकीर से भी बदतर है। और ये किस हाल में वापस आया, वो भाग के गया, उसने उसको अपने गले लगा लिया। उसने कहा मैं आसमान का और मैं तेरा गुनाहगार हुआ। याद रखें, जब आपने माफ़ी मांगनी है तो खाली खुदा से नहीं माफ़ी मांगनी, जिनका दिल दुखाया उनसे भी माफ़ी मांगे। कई दफ़ा अच्छी खाली खुदा को ही माफ़ी मांग के आज़ाद हो जाती है। नहीं, जिस भाई को आपने सरेआम गालियाँ निकाली हैं, जिस भाई के आपने पैसे मारे हैं, उससे भी माफ़ी मांगे जाकर कि भाई मैंने फलां वक्त में तेरे इतने पैसे मार लिए थे, मैं वो पैसे वापस कर दूंगा, अभी मेरे पास नहीं है, लेकिन मैं इस बात का इकरार करने आया हूँ कि मैंने तुझे धोखा दिया था, मैंने फलानी जगह पे तेरे साथ बदतमीजी की थी, इंसल्ट की थी, मुझे माफ़ कर दे। और जब आप इंसानों से और खुदा से माफ़ी मांगते हैं, आपको माफ़ी मिल जाती है और आपकी बहाली शुरू हो जाती है। फिर उसके बाद बाप ने क्या किया, उसने मुलाजमों को बुलाया, लो जी काम शुरू, अंगूठी लाओ, खूबसूरत पोशाक लाओ, नई जूती लेकर आओ, अच्छे अच्छे खाने तैयार कराओ। लो जी पार्टी शुरू हो गई, मौजां लग गई। वो इतना मेहरबान है कि कई बार जब हम उसके पास आते हैं, हम उसकी मोहब्बत को देख के दंग रह जाते हैं कि मेरा खुदा मुझसे इतनी मोहब्बत करता है, मैं इतना हकीर और नीच हूं, लेकिन फिर भी मेरा खुदा मुझसे प्यार करता है। मेरा खुदा हर रोज मुझे नई खुशियां देता है, शादमां वो शादमां मुझको बना देता है जी। इसने तो कपड़े पहन लिए, इसने अंगूठी पहन ली, जियाफत भी तैयार हो गई। फिर आया तीसरा करैक्टर। ये कौन सा करैक्टर है जी? जो चर्च में ही बैठा हुआ है लेकिन कभी खुशी नहीं मिली इसको, कोई संडे इबादत मिस नहीं करता, कोई दुआया मीटिंग मिस नहीं करता, लेकिन उसकी जिंदगी में तब्दीली भी कोई नहीं है, उसको खुशी नहीं है। एक भाई मुझे मिला, कहता जी मैं तो खुदा से बस यही दुआ करता हूं कि खुदा मैनू कुछ नहीं चाहिए। वो अपने मुंह ने डेली अपनी बरकत रोक रहा, मैनू नहीं चाहिए। अजीब आदमी कहता मैं डेली ये दुआ करता हूं कि खुदा मैनू बस मैं तेरे नाल हाँ, मैनू कुछ नहीं चाहिए, मैं गरीब ही ठीक हूं। खुदा आपको गरीब नहीं रखना चाहता। इसने आकर गिला क्या किया अपने बाप से, ये जो तेरा बेटा है ये सब कुछ तेरी दौलत लुटा के वापस आ गया, इसके लिए तो बड़ी जियाफत हो रही, देगे पक रही, फिरनियां पक रही हैं, सब कुछ हो रहा है। और मेरे लिए कभी तूने एक बकरी का बच्चा भी नहीं दिया कि ये ले बेटा अपने दोस्तों के साथ पार्टी कर ले। उसके बाप ने उसे क्या जवाब दिया, बेटा तू तो मेरे पास ही है, जो कुछ मेरा है वो तेरा है। मैं आपको इस बात के लिए उभारना चाहता हूं, अगर आप तौबा कर चुके हैं तो अपने आप से एक सवाल पूछें, खुदावंद मैं दुआ भी करती हूँ, मैं कलाम भी पढ़ती हूँ, मैं चर्च में जाके कलाम भी सुनती, फिर भी मेरे मुंह पे आसा नहीं, फिर भी मेरा मुंह बुझे आया। आप पूछे भाईजान कैसे, भाईजान बस गुजर रही मतलब कितने पहुंचा है बंदा, उसने पूछो भाजी की हाल है, बस गुजारा हो रहा। खुदा में रह के वो गुजारा कर रहा है, खुदा में रह के पूरा करेगा वो तेरा मतलब जरा जरा। मेरे पास ऐसी ऐसी गवाइयां हैं कि खान तो लैके पैसियां तक दियां सारियां ही ने भाजी, जेड़े खुदा ना चलते हैं उन्होंने को लै नहीं। मैं और मेरे पादी साहब जस्टिन मुनीर साहब हम एक जगह पे जा रहे थे, कहते यार साग खान ते बड़ा दिल कर रहा है, देखो खुशियां और शादमानियां देखो तुम, कहते यार अज साग खान ते बड़ा ही दिल कर रहा है। मैं कहा चलो जी कोई नहीं खुदावंद खुआ देगा। कहते यार वापसी तो मैंने याद कराई, साग लेके आएंगे, मैं तेरी बाजी को कहूंगा कि वो ना जरा साग बनाए तो फिर बैठ के खाएंगे। मैं कहा जी ठीक है। लो जी जिस घर में विजिट करने गए उन्होंने जाते ही साग रखते, देसी घ्यो भी नाल फड़ाया, नाल मकई दी रोटियां आ गई जड़ियां कि आम पकदियां ही नहीं हुण साडे, हैं जी, मकई दी रोटियां आ गई, साग आ गया, देसी घ्यो आ गया। हनूस तुम कह भी ना चुकोगे तो खुदावंद तुम्हारी सुन लेगा। ये तजर्बा तो करें, खुदावंद ये तजर्बा मेरे पास तो नहीं है, मैं तो बड़ी उदास रहती हूँ, मैं तो यही कहती रहती हूँ खुदावंद दुआवां कर करके थक गई, मेरी सुनी नहीं जा रही। इस शादमानी के लिए खुदा से बात करें, खुदावंद मुझे शादमानी नायत कर। एक दिन मैं जरदा खाना सी, मैं कहा खुदावंद बड़ा अरसा हो गया जरदा नहीं, साइकिल ते जा रहे हैं एक ऐसे इलाके में जिसका मुझे पता भी नहीं, अपने ऑफिस के काम से वापस आ रहा था, खुदा ने कहा गली च मोड़। मैं कहा गली च मोड़, उतो बत्ती गई हुई जिवें इत्थे जा रही, बार बार लाइट गई हुई। मैंने कहा यार कितने नेरे कुप घेर च आ गया हूँ, साइकिल वाला डरता कि गटर ना हो अगे, मैं भी डर रहा था क्योंकि अनजान रास्ता से। लेकिन एक जगह पर खुदावंद ने मुझे कहा स्पीड स्लो कर, मैंने स्पीड स्लो की और इतनी स्लो कर ली कि वहां पे एक घर के बाहर थड़े पे एक नौजवान खड़ा था, उसने मुझे आवाज दी, कहता शहजाद साहब है इस इलाके च मेरा जानने वाला कौन, कहता शहजाद साहब रुक जाओ, इन्नियां स्पीडा ना दिखाओ। मैंने वहां रुका, वो मेरे स्कूल का फ्रेंड था,
اس نے کہا یار مینوں تے اینی حیرانگی ہوئی ہے تینوں دیکھ کے, میرا بیٹا اینا بیمار ہے, آ کے میرا ویر ذرا ادھر دعا کر دے, بڑا بخار چڑھیا ہے. میں کہا اچھا. میں اوپر گیا, میں کہا کتنے میرا بھتیجا؟ کہندا اتنے ہے. اوپر جا کے میں اس کے لیے دعا کی, اس کا بخار اتر گیا. اچھا بخار اتر گیا. میں کہا لو جی لگدا مینوں خدا اس لیے ادھر لے آیا سی, یہ بچہ بیمار سی. تے جیسے میں اترن لگا اودی بیوی کہندی بھاجی ایک منٹ ٹھہر جاؤ, تسی پہلی واری ساڈے گھر آئے ہو, میں زردہ پکا رہی ہوں, زردہ دکھا کے زردہ دکھا کے جاؤ. میں کہا اچھا. اور آپ بلیو کریں اس نے ایسا زردہ بنایا تھا کہ شاید دیگ والے بھی ایسا نہیں بنا سکتے, اتنا ٹیسٹی. آج بھی اس کا ذائقہ میرے ذہن میں, اس کی خوشبو آج بھی میرے ذہن میں ہے, کیونکہ وہ خدا نے میرے لیے پرووائڈ کیا. خدا نے اس بہن کو بھی حکمت دے دی کہ میرے بندے دا دل کر رہا زردہ پکان لے. اس کو مجھے تو شام کو دل کیا, انہوں دوپہری خدا نے الٹیمیٹم دے تا کہ زردہ پکا. انہیں کہا زردے دا اج تینوں کی پی گیا, منڈا بیمار پیا اتنے. انہیں کہا نہیں میں پکانا. اس کو خود ہی پتا تھا میں کیوں پکا رہی, لیکن مجھے سمجھ آ گئی کہ دوپہر سے خدا نے اس کی ڈیوٹی لگا دی ہوئی تھی. اگر آپ خداوند میں ہیں تو موجے ہی موجے ہیں, اور اگر آپ خداوند میں نہیں ہیں تو فکراں ہی فکراں نے. فکراں تو تسی چھوٹ نہیں سکتے, بل آ گئے نے, بچیاں دی فیس کتھوں آئے گی, کرسمس آ گیا ساڈے کو تے کپڑے کوئی نہیں, ویاہ آ گیا تے اسی کی کران گے, ہیں جی پریشانیاں پریشانیاں. لیکن اگر آپ خداوند میں ہیں کوئی بات نہیں بیگم, خداوند سب کچھ مہیا کر دے گا, کیونکہ وہ مہیا کرنے والا ہے, وہ یہوہ یری ہے. پریز دی لارڈ. اس شخص پر دیکھیں جو بچہ باپ کا پیسہ لے کے چلا گیا تھا, اس کی زندگی تو خراب تھی ہی, اس کی اپنے باپ کے پاس رہ کے خراب تھی. اس کا حال دیکھیں, چرچ میں بیٹھا لیکن انہوں سمجھ نہیں آ رہی میں کی. کئی لوگ میں دیکھے آ کے سو جاندے ہیں, پادری والی کنی کھائی جاندے ہیں. پادری کہندا سیدھا ہو, کہندا بھائی صاحب مینوں سکون ہی انہاں کو مل رہا سی کہ میں لیٹ ہی جاواں, دل نوں سکون ہی نہ ملیا یسوع دی حضوری چ آ کے. میں تے تھکیا پیا سا, تھکاوٹ ہی ساری لے گئی. وہ کہندا پتر سیدھا ہو کے بیٹھ, میرے تے نہ بھار پا. چرچ آ رہے ہیں پتہ ہی کوئی نہیں. بیوی کہتے آج بڑا اچھا کلام سی. وہ کہندی کی کلام سی؟ کہندا ہے نہیں مینوں پتا, ہے بہت اچھا سی لیکن ہے پتہ نہیں کہ کی سی. یہ وہ لوگ ہیں جو چرچ میں بیٹھے ہیں, ان کے حالات دیکھیں کیا ہیں. کلام سن کے گئے ہیں, کلام سن رہے ہیں توبہ کا, معاف کرنے کا, اور اس لائن پہ جو بہن بیٹھی ہے وہ دوسری اس والی لائن پہ بیٹھی بہن سے, سگی بہن سے لڑی ہوئی. اور کئی لوگ معاف نہیں کرتے, عبادت ختم ہون تو پہلے نکل جاندے. انہوں نے پتا ہوندا بھی پادری صاحب نے صلح کرا دینی. وہ جیسے کہتے ہیں بھائی صاحب آئیں سب آنکھوں کو بند کریں, اشارہ کرتے چل بھی جتی پا کو نکل جاؤ. پادری ویدا میں تو صلح کرانی سی. یہ ان کا حال ہے جو چرچ میں بیٹھے ہوئے ہیں. خوشی ان کے اندر کہاں سے آنی؟ منہ پہ انہوں نے یسوع یسوع کا راگ لاپ رہے ہیں, یسوع یسوع کا راگ لاپ رہے ہیں, جپ رہے ہیں, لیکن اس کا فائدہ کوئی نہیں. اس یسوع کو وہ جانتے نہیں. اس نے کہا بیٹا تو میرے پاس ہی تھا ہمیشہ سے, جو کچھ میرا وہ تیرا. تو نے کبھی یہ جسارت ہی نہیں کی کہ تو بکری کا بچہ لیتا اور تو اس کو ذبح کرتا اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضیافت کرتا. تو نے کبھی ایسے کیے؟ یاد رکھیں میں نے انتہائی غربت میں اپنی آنکھ کھولی تھی, اور میری زندگی کا ایک بڑا حصہ غربت میں گزرا. روٹی نہیں, فیس نہیں, کپڑے نہیں, پریشانی, مصیبت, آفت, یہ ساری چیزیں میں نے دیکھی ہیں. اور اس حد تک کی غربت دیکھی ہے کہ آپ کو میں بتاؤں تو آپ حیران ہوں گے. میں نے جو پبلک پارکس ہوتے ہیں ان میں جا کے میں نے درختوں کے پتے کھائے ہیں. سوچ سکتے ہیں آپ, جب میرے ماں باپ مر گئے تھے میرے پاس کام کاج کوئی نہیں تھا, اور میں شرم محسوس کرتا تھا کہ میں 18 سال کا نوجوان ہوں, میں اپنے ماموں سے, اپنے تائے سے, ان سے جا کے روٹی مانگوں. میں آج آپ کو اس بات کے لیے دعوت دینا چاہتا ہوں. مصرف بیٹے نے دلیری کی تھی, وہ اپنے باپ کے پاس واپس آیا, ہوش میں آیا. آپ بھی آج ہوش میں آئے جس طرح میں ہوش میں آیا. اور آپ بلیو کریں آج 96 ملکوں میں, کتنے ملکوں میں جی؟ 96 ملکوں میں خداوند میری آواز کو لے کر جا رہا ہے. اس نوجوان کی آواز جو ایک وقت میں ٹرین کے آگے آ کے لیٹ گیا تھا, وہ نا امید بچہ جو اپنی زندگی ختم کر رہا تھا, آج اس کے وسیلے سے خداوند ان گنت نا امید زندگیوں کو امید بخش رہا ہے. آمین. کیونکہ جب آپ خداوند کے پاس آ جائیں گے, آپ اگر ناکارہ بھی ہیں تو آپ کرامد ہو جائیں گے. ایک آخری بات بتا کے میں اس پیغام کو ختم کروں گا. جا تسی پھر بھی نہیں سکنا کیونکہ باہر بارش ہو رہی ہے, لیکن میں پھر بھی تم تھوڑا ریسٹ دیا گا. ایک جگہ پہ نیلامی ہو رہی تھی. نیلامی سمجھتے ہیں, کسی گھر کا سامان جب بک رہا ہو, نیلامی ہو رہی تھی. وہاں پہ بڑی بڑی مہنگی چیزیں تھی, بک گئی, سب کے دام لگ گئے, بک گئے. ایک آخر میں وہاں پر ایک ڈبے کے اندر وائلن پڑی ہوئی تھی, اس کی تاریں ڈھیلی تھیں, اس کو زنگ بھی لگا ہوا تھا تھوڑا سا, وہ مٹی سے گرد آلود ہو چکی تھی. تو جب نیلامی کرنے والے نے جو آکشن کر رہا تھا, اس نے دیکھا کہ اس وائلن کا کسی نے کیا دینا ہے. اس نے کہا ہے کوئی جو $5 میں اس وائلن کو خرید لے, ہے کوئی $5 میں خرید لے. سب نے کہا اس کو کسی نے خریدنا, بیکار ہے, کوڑ کباڑ, $5 کیوں ضائع کریں. ایک پیچھے شخص بیٹھا ہوتا, اس نے کہا سر 1 منٹ ذرا رکے. وہ اٹھ کر گیا, اس نے اپنا رومال نکالا, اس نے وائلن کو صاف کیا. وائلن کو صاف کرنے کے بعد اس نے وائلن کو ٹیون کیا, وہ وائلن بجانے والا تھا.
جب اس نے وائلن کو ٹیون کیا تو اس نے جب تاروں کے اوپر گاز پھیرا تو ایک ایسی مدھر آواز نکلی کہ اس نے پورے اس آڈیٹوریم کو اپنی گرفت میں لے لیا. اس نے ایسی خوبصورت دھن بجائی کہ سب اس کے سحر میں مبتلا ہو گئے. اور اس نے وہ دھن بجانے کے بعد ایک دم سے وائلن بند کی اور اس نے آکشن والے کے ہاتھ میں وہ وائلن پکڑا دی. تو وہ آکشن جو کروا رہا تھا شخص, اس نے کہا ہے کوئی جو اس کو $500 میں خریدے گا؟ $5 سے اس کی قیمت 500. پیچھے سے آواز آئی کہ سر میں اس کو $5000 میں خریدنا چاہتا ہوں. $5000 ایک, $5000 دو, $5000 تین. لو جی سولڈ, بک گئی. میں اور آپ بھی حقیر اور نکمے ہیں, لیکن جب یسوع چھو دیتا ہے, جب ماسٹر کے ہاتھ لگ جاتے ہیں, ہاللیلویا. اس وائلن کی قیمت کیوں بڑھی؟ کیونکہ اس کو ایک بہترین وائلنسٹ کے ہاتھ لگ گئے. اسی طرح جب مجھے اور آپ کو ماسٹر کا ٹچ لگ جائے گا, ایک ماسٹر پینٹ ہوتا ہے وہ اتر جاتا ہے, یہ وہ ماسٹر ہے جو ماسٹروں کا ماسٹر ہے. ہاں جی, جو الہوں پر شاہ عظیم ہے. جب وہ آپ کو ایسے کر کے چھو دے گا آپ انمول ہو جائیں گے. تو جو چھو جائے اس مٹی کو, یہ مٹی کندن ہو جائے. کیا بات ہے. کمہار بنے جس برتن کا, وہ برتن درپن ہو جائے. وہ برتن میں سے آپ کو اپنا چہرہ نظر آنے لگ جائے. آمین. جب آپ کی زندگی میں خداوند اپنے آپ کو نمایاں کرے گا, اس کی پرسنالٹی آپ میں سے نظر آنی شروع ہو جائے گی. لوگ آپ کی باتوں سے برکت پائیں گے, لوگ آپ کی موجودگی سے برکت پائیں گے. لوگ آپ کو کہیں گے کہ باجی بہ جا, تو کی کرنا کار جا. لیکن اگر آپ یسوع میں نہیں ہیں تو دل 'چ سوچن گیا کدوں جائے گی, کدوں دی بیٹھی کن کھا گئی, کیونکہ آپ آوازاری والی باتیں کر رہی. لیکن جب یسوع آپ میں ہوگا آپ خوشی کی بات کریں گے, آپ دعا کی بات کریں گے. سو میں یہ چاہتا ہوں کہ آج اپنی زندگی کو خداوند میں رکھیے. اپنی آنکھوں کو بند کر لیجیے, اپنی آنکھوں کو بند کر لیجیے. ہاللیلویا, پریز دی لارڈ. آپ کہاں پر کھڑے ہیں, آپ کہاں پر کھڑے ہیں؟ اپنے آپ کو چیک کیجئے. اس مہربان باپ کو چھوڑ کر, محبت کرنے والے باپ کو چھوڑ کر یہ مصرف بیٹا چلا گیا, اور اس نے دکھ اٹھایا, اس نے تکلیف اٹھائی, اس نے مصیبت اٹھائی, اور یہ ناکام حال زندگی گزارتا رہا. لیکن ایک دن وہ ہوش میں آیا. اگر آج آپ خداوند سے دور ہیں تو میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں, آپ اپنا دل خداوند کو دیجیے. آپ اپنا دل خداوند کو دیجیے. آپ اپنا دل خداوند کو دیجیے, اور اس کے خوبصورت قدموں میں آ جائیے. اس کے خوبصورت قدموں میں آ جائیے, اور اس سے کہیں خداوند آج مجھے چھو دے, آج مجھے بدل دے, میرے گناہوں کو میری زندگی سے دور کر دے. میں بدل جانا چاہتی ہوں, میں گناہوں میں زندگی نہیں گزارنا چاہتا. میں نشے بازی کو چھوڑنا چاہتا ہوں, میں گالیوں کو چھوڑنا چاہتا ہوں, میں نفرت کو چھوڑنا چاہتا ہوں, میں جوا چھوڑنا چاہتا ہوں, میں شراب چھوڑنا چاہتا ہوں, میں سگریٹ چھوڑنا چاہتا ہوں, میں اپنی ساس سے مزید نفرت نہیں کرنا چاہتی, میں اپنی بہو سے نفرت نہیں کرنا چاہتی, میں اپنے باپ کی حکم عدولی نہیں کرنا چاہتا, میں اپنے بچوں کا حق نہیں مارنا چاہتا. آئیے اپنے گناہوں کا اقرار کرنا شروع کریں, آئیے اپنے گناہوں کا اقرار کرنا شروع کریں. خداوند کے حضور اپنے دل کو ڈیلنا شروع کریں تاکہ خداوند آپ کو معاف فرمائے. اور جب ہمارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, آسمان سے تازگی کے دن آتے ہیں. آج خداوند سے اپنی برکات کو کلیم کر لیجئے. اپنے گھرانے کے لیے دعا مانگیے, اپنے گھرانے کے لیے دعا کیجئے کہ خداوند ہمارے گھرانے کو بدل دے. آج شام, آج شام, آج شام تبدیلی کی شام ہے, کیونکہ بادشاہوں کا بادشاہ یہاں موجود ہے. اس کا تخت یہاں پر لگا ہے, اس کی حضوری یہاں پر ہے. وہ اپنے لوگوں کو چھو رہا ہے, وہ اپنے لوگوں کو بدلنے کے لیے یہاں پر آیا ہے. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. اے خداوند میں تیرا خادم ہوتے ہوئے ان عزیزوں پر تیری برکت چاہتا ہوں. ان عزیزوں کے لیے دل سے دعا کرتا ہوں, ان کو خداوند چینج کر دے. اگر ان کی لائف گناہ کے اندر ہے تو خداوند یہ گناہ سے آزاد ہو جائیں. اگر خداوند انہوں نے کچھ سال پہلے توبہ کی تھی, ابھی تک ان کے اندر خوشی اور شادمانی نہیں, تو آج خداوند یہ اس شادمانی کو حاصل کر لیں. اور خداوند آج تیرا پاک روح کثرت سے ان کی زندگی کے اندر کام کرے. میں تیرا خادم ہوتے ہوئے دل کی گہرائیوں سے ان کے لیے دعا کرتا ہوں, یسوع کے زندہ, قادر, ابدی اور جلالی نام کے وسیلے سے. آمین.